अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। इंशाअल्लाह आज हम देखेंगे डिसीजन मेकिंग के बारे में, यानी कि हम जो फ़ैसले करते हैं, सुबह से शाम तक कई फ़ैसले करते हैं, हम हमारे पूरे ज़िंदगी में कई फ़ैसले करते हैं, तो उसके बारे में मैं आप लोगों को कुछ बताऊँगी, जो बहुत कुछ बताऊँगी, कुछ नहीं, जिससे आप अपनी डिसीजन को सही तरीके से ले सकती है और उसको सही तरीके से इम्प्लीमेंट करना सीखेंगे इंशाल्लाह। सूरह इमरान आयत नंबर 159 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वंस यू मेक डिसीजन पुट योर ट्रस्ट इन अल्लाह, श्योरली अल्लाह लव्स दोज हु ट्रस्ट इन हिम। तो जब आप कोई यानी कि हम जब किसी चीज़ का इरादा करते हैं करने का, तो अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए। बेशक अल्लाह भरोसा रखने वालों को दोस्त रखते हैं, यानी कि जब हमने किसी चीज़ का इरादा किया, डिसीजन या इरादा दोनों से मतलब, हाँ राइट, तो हमने किसी चीज़ के करने का डिसीजन ले लिया, इरादा कर लिया, तो पूरा ट्रस्ट, पूरा तवक्ल हमारा अल्लाह पर होना चाहिए। और अल्लाह पर भरोसा रखने वालों को अल्लाह दोस्त रखता है। ठीक है, तो देखिए अभी हम डिसीजन लेना है तो हम पूरे सुबह से शाम तक कई डिसीजन लेते हैं। देखिए छोटा या बड़ा कुछ भी हो, जैसे कि अभी आपने करी बनाना है, सालन बनाना है, लंच बनाना है, तो आपको डिसीजन लेती है कि कौन सी चीज़ें आपने बनानी है। राइस बनाना है, चपाती बनाना है, वेज बनाना है, नॉन वेज बनाना है, ये सारी चीज़ें जो आप डिसाइड कर रही होती ना, वो भी डिसीजन होता है, फ़ैसला लेना होता है। क्योंकि आप पहले डिसाइड करिए, फ़ैसला ले लिया आपने कि मैंने ये सारी चीज़ें बनानी है, मेन्यू में ये सारी चीज़ें आएंगी, तो फिर उसको आप जैसे कि आपने पहले तो डिसाइड कर लिया, फिर आपका एक डिसीजन कंप्लीट हो गया, फिर आप उसकी तैयारी करेंगे, उस पर वर्क करेंगे, उस पर इम्प्लीमेंट करेंगे और उसको पकाएंगे, तभी जाकर आपकी फाइनल डिश बनती है। और वैसे आप डायरेक्टली किचन में जाएंगी तभी भी आप ऐसा नहीं कि आपने कुछ भी मिला उसमें डाल, आपके दिमाग की कुछ तो होगा ना कि मैंने अब कुछ बनाना है तभी करना है। तो इसी तरह देखिए एक घर की बातें होगी, और इसी तरह आप स्टूडेंट हैं तो आपका वर्क रिलेटेड होगा, आपके एग्ज़ाम की तैयारी के रिलेटेड होगा, किस सब्जेक्ट को आपने पहले कैसे पढ़ना है, किस तरह से अपने एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, आपका किस तरह आपने प्रोजेक्ट वर्क करना है। तो सारी चीज़ें आपके अंदर है। जो डिसीजंस हम लेते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये छोटे छोटे डिसीजंस हैं जो हम आसानी के साथ कर सकते हैं, जिसके होमवर्क कब करना है, घर में क्या पकाना है, क्या नहीं पकाना। अगर किसी के घर में ऐसा माहौल होता है कि उनके बड़े सजेस्ट करते हैं, तो ये सारी चीज़ें, ये छोटी छोटी डिसीजंस हो गए जो हम आसानी के साथ ले सकते हैं। ये तो हम इजीली ले सकते हैं। और कुछ ऐसे डिसीजंस होते हैं हमारे लाइफ के जो बहुत ज़रूरी होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे कि हमें अपना करियर डिसाइड करना है, किस सब्जेक्ट में हमने यानी कि मास्टर्स करना है या फिर बैचलर्स करना है, या फिर कहाँ हमने शादी करनी है, कौन सा बिज़नेस हमने स्टार्टअप करना है, किसके साथ हम पार्टनरशिप कर सकते हैं, क्या हम एक घर ले सकते हैं। कोई भी चीज़ें जो हमारी लाइफ की जो बड़ी बड़ी डिसीजंस होते हैं ना, छोटे छोटे जो डेली लाइफ की बुनियादी डिसीजंस होते हैं, वो हम आसानी के साथ ले लेते हैं। लेकिन जो हमारे बड़े बड़े डिसीजंस होते हैं ना, उसको बहुत सोच समझ कर लेना चाहिए हमें, बहुत सोच समझ कर। आपकी लाइफ का सवाल हो या फिर आपके घर वालों का हो या किसी का भी, अगर आपसे कोई डिसीजन के बारे में पूछे, कोई कंसल्ट करे, तो आपने उसको कंसल्टेशन देनी है। तो देखिए अभी मैं आपको जो बड़े डिसीजंस होते हैं हमारी लाइफ के वो बताती हूँ। अभी देखिए अगर हम यहाँ पर वुमेंस के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं आप लोगों को उसी रिलेटेड बताती हूँ। अगर आप शादी कर रही हैं, या फिर आप कुछ बिज़नेस स्टार्टअप करना चाह रही हैं, या फिर आप कुछ ऐसी चीज़ें चाहती हैं जो अपने बच्चों के लिए कुछ डिसाइड करना चाहती हैं, उनके फ्यूचर के लिए, तो आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें होंगी कि आपके बच्चों को आपने कौन सी कॉलेज में डालना है, कौन से स्कूल में डालना है, या फिर आपने इस जगह पर शादी के लिए हाँ करनी है या नहीं करनी, ये रिश्ता हमारे अपने बच्चों के लिए सही हो सकता है या नहीं। हम सबके दिमाग में ना बहुत सारे सवालात होते हैं। कोई भी डिसीजन लेने से पहले देखिए फाइनल डिसीजन आपका होना चाहिए। उससे पहले आपने क्या करना है, कंसल्ट करना है, पूछना है आपको जो एक्सपीरियंस पर्सन होते हैं। जैसे कि अभी कोई रिश्ता करना है तो हम उनकी यानी कि इन्वेस्टिगेशन करते हैं कि ये लड़का सही है कि नहीं, जो हमारे उनके सोसाइटी में जहाँ वो रहते हैं, इस तरह से हम मालूमात करते हैं। ठीक है, वो सारी तो खिस्मत की बातें हैं, आगे जाकर जो होना ही नहीं। लेकिन हम जब डिसीजन ले रहे हैं पहले हमने एहतियात करनी है, सारे चीज़ों को मद्देनज़र रखना है, सब कुछ करने के बाद आपने डिसीजन लेना है। पूरा डिसीजन के लेते वक्त अल्लाह पर भरोसा होना चाहिए। जैसे कि हमने अभी पढ़ा आयत नंबर 159 सूरह इमरान की, तो अल्लाह दोस्त रखता है जो अल्लाह पर भरोसा रखता है। तो उस सारी चीज़ों से पहले अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि हमने अल्लाह पर भरोसा रख दिया, जो भी कहा हमने उन चीज़ों को देखना है, कंसल्ट करना है। जैसे कि भी आप बिज़नेस स्टार्टअप करना चाहती है तो उस बिज़नेस से रिलेटेड जिन्होंने बिज़नेस को किया है उनसे जो एक्सपीरियंस है उनसे आप जो हमसे इस फील्ड में एक्सपीरियंस रखते हैं उनसे आप कंसल्ट करेंगे, उनसे पूछेंगे कि क्या सही है, क्या गलत है, क्योंकि उनको एक्सपीरियंस होता है कि क्या प्रॉफिट होगा, क्या लॉस होगा, ये सही होगा या नहीं होगा। अगर कोई ऐसा बिज़नेस स्टार्टअप करना चाह रही है जो बिल्कुल न्यू है,
ठीक है, अभी तक किसी ने नहीं किया, वैसी चीज़ें भी करना, ऐसी भी चीज़ें करना चाह रही है जो बिल्कुल न्यू है, तभी भी आपने आसपास देखना चाहिए कि ये बिज़नेस का मार्केट में वैल्यू होगी, अगर हम इस बिज़नेस को या फिर इस काम को करेंगे तो इसका प्रॉफिट होगा, ये लोगों के लिए हेल्पफुल होगा, ये हमारे बिज़नेस को सक्सेसफुल बनाएगा या फिर ये मेरे काम को सक्सेसफुल बनाएगा, क्या मैं अपने बच्चों के लिए डिसीजन लूँगी तो ये मेरे बच्चों का फ्यूचर बनाएगा, क्या ये मेरे बच्चों की ज़िंदगी संवारेगा। इससे आपने कंसल्ट करना है। फर्स्ट थिंग डिसीजन की ये है, आपने खुद इरादा करना है। पहले हमारे पास बहुत से ऑप्शन होते हैं डिसीजन लेने, हमें ये करना है क्या वो करना है, फिर उस पर आपने कंसल्ट करना है, ठीक है। कंसल्ट करना है तो फिर उस पर देखना है कि जो चीज़ आपको सही लगती है, कौन सा डिसीजन आपने लेना है। देखिए अभी आप बच्चों का सोच रही है, आपको साइंस में डालना है, आर्ट्स में डालना है या फिर डॉक्टर फील्ड में, जिसमें भी डालना है, आप कौन सा सही रहेगा, आपके बच्चे की इतनी काबिलियत है कि नहीं कि वो बच्चा पढ़ पाएगा। ऐसा नहीं करना आपने कभी कि आपकी ख्वाहिश है कि मेरा बच्चा डॉक्टर बने, वो बच्चे को इंटरेस्ट ही नहीं है, ना बच्चे का साइंस में इंटरेस्ट है, ना बच्चे को साइंस के रिलेटेड कुछ नॉलेज है, कुछ है नहीं, बस आपको ज़बरदस्ती इसको पढ़ा रहे हैं, बच्चा फेल हो रहा है तो उसको ज़बरदस्ती ना पढ़ाएं, बिल्कुल भी ना पढ़ाएं। किसी भी इंसान को ना ज़बरदस्ती नहीं पढ़ाना चाहिए। अगर देखिए ऐसा है, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि ना वो जो चीज़ करना चाहते हैं वो किसी भी चीज़ को जल्दी से ग्रॉस्प कर लेता है, बहुत जल्दी। जैसे कि अभी बच्चे का आपका इंजीनियर बनने का शौक़ है और आप चाहती है कि वो डॉक्टर बने, क्योंकि इंजीनियर फील्ड में ना उतना फ्यूचर नहीं है, इतनी चीज़ें नहीं है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपके बच्चे को देखना है कि वो बच्चा है जो इतना काबिल है कि वो किसी भी सब्जेक्ट को, किसी भी नॉलेज को एक्वायर कर सकता है, तो आप उसको सजेस्ट करें, समझाएं कि दिस इज़ द राइट फ्यूचर, आपके लिए फ्यूचर में अच्छा होगा। अभी इसमें फोकस नहीं है, इसमें फ्यूचर नहीं है, लेकिन आपके बच्चे के अंदर इतनी काबिलियत है उस सब्जेक्ट में कि वो उसमें कुछ नया कर पाएगा, ठीक है, कुछ नया इन्वेंट कर सकता है, कुछ नया ईजाद कर सकता है। तो डोंट डिस्करेज मत करें, उनको डिसमोटिवेट ना करें, उस फील्ड में उनको पढ़ाए, आगे बढ़ने में हेल्प करें। देखिए हर एक चीज़, जैसे कहते हैं 100% अगर बच्चे ले लो तो उसमें से 1 to 2-3% जो बच्चे होते हैं ना, वो अपना खुद का इनोवेशन बनाते हैं, खुद की अपनी एक लाइफ बनाते हैं, खुद का अपना स्टार्टअप करते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो भी चीज़ होती है उसमें मिल जाती है। आप एक माँ को, एक पेरेंट्स को बच्चों की काबिलियत का अच्छे से पता होता है, तो आप उस पर फोकस करके उनके लिए राइट डिसीजन लें। अगर कोई जॉब करना चाहता है, आपके हिसाब की जॉब आपको नहीं मिल रही, आपने बहुत कोशिश करी, तो अपना वक्त को ज़ाया ना करें, क्योंकि टाइम जाने के बाद फिर वो नहीं आता। जब आपका जो यानी कि बैकवर्ड चले जाएंगी आप, जैसे कि आपके 2 साल हो गए, आप 2 साल से आपकी डिग्री कंप्लीट हो गई, आपको कोई जॉब नहीं मिल रही, जब आप न्यू जॉब के लिए जाएंगे तो वो आपसे सवाल करेगा कि 2 साल आपने कहाँ वेस्ट किए, ठीक है, 2 साल आपने कहाँ वेस्ट किए। तो आप क्या कहेंगे, मैंने जॉब सर्च करने में वेस्ट कर दी, मुझे जॉब नहीं मिली। दिस इज़ योर रॉन्ग डिसीजन, दिस इज़ योर रॉन्ग कॉन्सेप्ट। आपने टाइम को ज़ाया कर दिया। जो अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास हैं, जो सामने है, उसको यूटिलाइज करें, उसमें एक्सपीरियंस करें। और कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ पढ़ते हम कुछ एक नीयत से हैं, कुछ हमारा कुछ ख्वाब होते हैं वो हमें नहीं मिल पाते, लेकिन ऐसे ऐसे लोग भी सक्सेसफुल हैं, उन्होंने जब उसमें उनको सक्सेस नहीं मिली तो छोड़ दिए, दूसरे फील्ड को अडॉप्ट कर ले, उस पर मेहनत करिए, उस पर हार्डवर्क करिए, वहाँ पर फ्यूचर बनाएं, आपको वहाँ से आपको ही मिल जाएगा। मैंने भी अपना स्टडीज़ कंप्लीट की, इससे कि मैंने अब जॉब करनी है, जॉब के बाद मैंने अपना फ्यूचर प्लान किया था, वो उस हिसाब से नहीं हुआ। अगर मैं एक कॉर्नर पर बैठ कर रोने लग जाती या फिर मैं इस चीज़ को छोड़ देती और ऐसे ही जिद कर इस तरह घर पर बैठ जाती कि मैंने जॉब ही करनी है, अभी मुझे आप हर हाल में भेजें, मुझे सिटी से बाहर भेजें, इस तरह से नहीं होता। जैसे ही मुझे पहले ही बता दिया गया था कंप्लीट होने से पहले कि आप जो पढ़ना चाहती है पढ़ें, लेकिन आप जॉब नहीं कर सकती। ऐसा कि अगर मैंने अपनी स्टडीज़ नहीं छोड़ी, मैंने अपना जो डिसीजन लिया था, इवन दो मेरे पास भी इस बात की परमिशन नहीं है कि आई विल गो आउटसाइड और डू समथिंग, पर मैंने आज भी मैं सारी चीज़ों को लर्न करती हूँ, ईच एंड एवरीथिंग मेरे ड्रीम्स के लिए मैं वर्क करती हूँ कि इन फ्यूचर मेरा वो हेल्पफुल होगा। अगर नहीं भी हुआ तो देखिए वो सारी चीज़ें मैं जो लर्न करती आ रही हूँ ना, आप लोगों को टीच करने में मेरे लिए वो हेल्पफुल हो गई है। मैंने जैसे मेरा स्टडी, जैसे कि जिस दिन मेरा फाइनल एग्ज़ाम होना, नेक्स्ट डे आई विल जॉइन द मदरसा, नेक्स्ट डे मैं वहाँ पर गई, तो उस दिन आई थिंक हॉलीडे था, मुझे नहीं पता था कि फ्राइडे के दिन मदरसे की छुट्टी होती है। तो उस दिन मैं जब गई एडमिशन के लिए तो आई नेवर वेस्टेड ए सिंगल डे। फिर वहाँ से मेरी एक अलग ही लाइफ स्टार्ट हो गई। मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी, हर एक चीज़ को सीखते गई। मैं अभी जो आप लोगों के साथ एक्सपीरियंस करती हूँ, जो आप लोगों के शेयर करती हूँ, वो सारी चीज़ें सिंगल, थोड़ा तो वक्त भी हमने ज़ाया नहीं करना, टाइम की कदर करनी है और राइट टाइम पे राइट डिसीजन लेना चाहिए, ठीक है।
डिसीजन मेकिंग हमारा सब्जेक्ट होता था। तो ये सारी चीज़ें हमारे सब्जेक्ट्स हैं जो मैं पर्सनालिटी डेवलपमेंट में आप लोगों को सिखाती हूँ। तो मैंने मास्टर्स इन बिजनेस किया है, तो हमारे सारे सब्जेक्ट्स हुआ करते हैं। तो राइट टाइम पे राइट डिसीजन लेना है, राइट टाइम पे राइट पर्सन को हायर करना है, राइट टाइम पे अपनी राइट जगह पे अपने आप को इन्वेस्ट करना है। तो देखिए अभी मैं अपना कॉलेज हो जाने के बाद अगर मैं घर में खाली बैठी तो मेरा नॉलेज कहीं भी वेस्ट हुआ था। उसी के बाद फौरी बात ना लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। लॉकडाउन में तो बहुत से लोगों ने इतने ड्रामास, पाकिस्तानी ड्रामास ना तो इतने हिट हो गए हैं लॉकडाउन में। तो लोगों ने सीरीज़ पे सीरीज़, ड्रामास पे ड्रामास देखे हैं इतने सारे, और तबुल गाजी इस तरह। आई नेवर वेस्ट अ टाइम, क्योंकि टाइम की कदर में पता है, हमें सीखना है कुछ, हमें आगे कुछ करना है। जो गोल ओरिएंटेड होते हैं ना वो कुछ ना कुछ सीखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह लॉकडाउन टाइम पे इतनी सारी चीज़ें सीखने को मिली। आप स्टार्ट यूट्यूब चैनल पे मैंने यूट्यूब को वीडियोज़ बनाना सीखा, फिर कुकिंग सीखी परफेक्ट। अल्हम्दुलिल्लाह अभी सारी कुकिंग करना सीखना, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। तजवीद, बहुत सारे कोर्सेज़ किए हैं मैंने ऑनलाइन, बहुत सारे कोर्सेज चल रहे थे। तो बहुत सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट, पता है हर चीज़ अभी आप लोगों को फ्री में मिल रही है, आपको बिना इन्वेस्ट किए हर चीज़ मिल रही है। तो राइट डिसीजन ले। आप किसी भी जगह पर ये मैटर नहीं करता, आप हाउस वाइफ है, आपके पास टाइम निकालें, सीखे कुछ ना कुछ सीखे, अपनी पर्सनालिटी को डेवलप करें, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो आपने राइट टाइम पे राइट डिसीजन लेना है। अभी भी कोई देर नहीं है। अब 40s में है, 50s में है। वन ऑफ माई स्टूडेंट ग्राफिक डिज़ाइनिंग के शेयर 67+ हो। उन्होंने मुझे इतनी खुशी दी जब मैंने उनसे बात की, पता है तो उन्होंने कहा कि वो 67 ईयर्स ओल्ड, वो बांग्लादेश से बिलोंग करती है, वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग का कोर्स सीख रही है और हिफ्ज करी है इन दिस एज। हमारे यहाँ इस एज में लोग बैठकर ना अपनी बहूओं पर, अपने पोते नवासियों के साथ खेलने और उनको रोल करने में, उनको टफ टाइम देने में लगाती है। इसी जनरेशन के लोग, इसी एज के लोग जब कंपेयर करें तो वो लोग अपनी लाइफ में कुछ पैशनेट है, गोल ओरिएंटेड है, कुछ सीखना चाहती है, दूसरों को सिखाना चाहती है, उनके नवासियाँ उसके बावजूद भी वो कर रही हैं। तो देखिए अपनी लाइफ का हमने कैसे इस्तेमाल करना है ना, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। हमें राइट टाइम पर राइट डिसीजन लेना। और एक मेरी स्टूडेंट है ट्रांसलेशन ग्रुप की, कुरानी अरबी की, उनके हस्बैंड की डेथ के बाद जो हमारा इद्दत का टाइम होता है ना, उस वक्त उन्होंने ना ग्रामर सीखा है। मुझे नहीं पता था इस बारे में, मैं अवेयर नहीं थी। वो ऑन टाइम पे क्लास होती थी, टेस्ट को ऑन टाइम पे सबमिट करवाती थी। जब हमारा ऑफरली टेस्ट था तो उन्होंने मुझे मैसेज किया कि कल मेरी इद्दत का वक्त कंप्लीट हो जाएगा, मैं टाइम पे सबमिट नहीं करवा सकती, क्या मुझे क्वेश्चन पेपर पहले सेंड कर सकती है। मेरी आंखों में ना ऐसे आंसू थे कि हम लोग इतने एक्सक्यूज़ देते हैं कुछ सीखने के लिए। वो टाइम एक औरत के लिए कितना डिफ़िकल्ट टाइम होता है। आप लोग उसका चीज़ का अंदाज़ा लगाएं। इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टाइम फॉर अस। जो एक औरत हम उसको पीन कर सकते हैं। हमारे घर में किसी अपनी की डेथ हो जाए तो हमारे लिए बहुत वो होता है, किसी के हस्बैंड की डेथ हो गई और उसको सही तरीके से उसको एनालाइज करिए, सही वे पे उन्होंने राइट टाइम पे राइट डिसीजन लिया और उन्होंने सीखा भी, और हम दोनों ने मिलकर फिर एक दूसरे ग्रुप को पढ़ाया भी। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए ऐसे लोगों से जब बात करती हूँ ना, वो मेरा दिन को ना बहुत इंस्पिरेशन मिलती है। और एक स्टूडेंट भी ऐसे थी जिनको ना बहुत ज़्यादा हेडेक होता था इस तरह से। देखिए उन्होंने, हमारा सारा दिमाग से चलता है हमारी बॉडी हर चीज़, उसके बावजूद भी ना शी नेवर गिव, उन इतने सारे कोर्सेज को लर्न करिए क्योंकि वो चाहती कि मैं अपनी बीमारी को इस तरह से कमज़ोरी ना बनाऊँ। मैं इसी में, अगर मैं बीमार हूँ कहकर मैं इसी पे फोकस करती रहूँगी तो मैं कुछ आगे नहीं कर पाऊँगी। मैं इसी बीमार हूँ कहकर वो बीमार हो जाएंगी। इस वजह से उन्होंने बहुत ज़्यादा कोर्सेज किए। मेरे अकेडमी भी उन्होंने 2-3-4 कोर्सेज किए, अकेडमी से दूसरे अकेडमी से। और उनके बच्चे भी माशाल्लाह 2 क्यूट से बच्चे उनके, इतने वेल बिहेवियर, वेल मैनर, इतनी अच्छी तरीके से वो पढ़ती है, जिस तरीके से वो इंटरेक्ट करते हैं ना, वो सारी चीज़ें देखिए घर से, एक औरत से, जो हम जैसा बनाना चाहते हैं अपने बच्चों को, हमने खुद बनना है। तो मैं आप लोगों को ये इसलिए बता रही हूँ कि हर एक इंसान हमारे लिए इंस्पिरेशन हो सकता है। देखिए मैंने भी बहुत सारे मुश्किल वक्त आया, मुश्किल हालात आए, कभी कभी ऐसा भी हुआ कि कोई आसपास नहीं, कोई मदद करने के लिए नहीं, फिर भी अगर मैं यही सोचती कि मेरी कोई हेल्प नहीं कर रहा, कोई मुझे समझ नहीं आ रहा, ऑफकोर्स हमें रोना आता है, हम रोए, जितना रोना आता है, हम उसको जितना रो सकती है ना आप रोए, अकेले में रोए, सबके सामने रोए, जैसे रोना चाहे रोए, अपने पेन को बाहर निकाले। अगर कोई नहीं मिल रहा तो आप मुझसे रब्ता कर ले, मुझे अपना पेन बताएं, अपनी बातें शेयर करें, अपने आप को ना आगे बढ़े, राइट टाइम पे राइट डिसीजन ले। किसी के चले जाने से हमारी ज़िंदगी नहीं रुकती। अगर किसी ने हमारे साथ चीट किया, धोखा दिया, तो खुद को नेवर स्टॉप योर सेल्फ, कभी खुद को स्टॉप ना करें और राइट टाइम पर राइट डिसीजन ले, तभी आप लाइफ में आगे जाएंगी और आप सक्सेसफुल होंगे। तो देखिए आपने कंसल्ट करना है, फिर सच्चाई को जानना है, फिर राइट टाइम पर राइट डिसीजन लेना है और अल्लाह पर पूरा भरोसा रखना है। देखिए पूरा भरोसा आपका अल्लाह पर होना चाहिए जो भी आप डिसीजन ले रही है, और जो भी काम आप कर रही है मस्ट मेक श्योर कि वो काम हराम ना हो,
ہم حرام کام کو تو نہیں کر رہے, ہم حرام چیزوں میں انوالو تو نہیں ہو رہے. یہ ہم نے پوری کوشش کرنی ہے کہ ہمیں اس حرام کی کوئی کمائی آپ نے نہیں کھانی. حرام کا جتنا بھی آپ کو پروفٹ والا بزنس ملے بالکل آپ نے اس کی طرف جانا ہی نہیں ہے. دیکھیے آپ سمجھ رہے ہو ارے ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی ادر آپشن نہیں ہے, بہت زیادہ آپشنس ہوں گی آپ کے ساتھ. ایک دروازہ کلوز ہے تو دوسرا دروازہ آپ کے لیے کھول دیں گے اللہ, لیکن نیور ایور انوالو ان دیس ٹائپ آف ورک. اگر آپ کہیں بھی کا ورک کرتی ہے صحیح طریقے سے کریں. جب کوئی آپ کو غلط کرنے کے لیے کہیں فوری آپ کہیں کہ نہیں. یہ ڈر اپنے اندر نہ پالے کہ اگر میری یہ جاب چلی گئی, میں نے یہ کام نہیں کیا تو میرے گھر کا کیا. دیکھیے رسک اللہ کی طرف سے ملتا ہے, نہ کوئی آپ کی کمپنی آپ کو جاب دے رہی ہے تو وہ رسک دے رہی ہے, نہ آپ کا باس آپ کو رسک دے رہا ہے. آپ کو کوئی رسک نہیں دے رہا, وہ سب اللہ کی مرضی سے ہو رہا. اللہ نے چاہا تو ہی وہ دے سک رہے ہیں, ادروائز دے کانٹ. کی جہاں آپ کا رسک لکھا ہوگا وہاں تک آپ پہنچ جائیں گی. لیکن کبھی حرام کام میں انوالو نہ ہو, ایسی جگہ پر کبھی ورک نہ کریں جہاں حرام کام کیے جاتے ہیں. تو ابھی یہ مسلم ہم نے اس کا بات کا پورا خیال رکھنا ہے, اور کبھی بھی ہم نے ان چیزوں میں نہ انوالو ہونا ہے, نہ دوسروں کو انوالو کرنا ہے, نہ خود انوالو ہونا ہے, نہ اپنے بچوں کو انوالو کرنا ہے, نہ اپنی فیملی والوں کو انوالو کرنا ہے. تو ہمیشہ ان ساری چیزوں کا دھیان رکھیں. تو ڈیسیجن لینے سے پہلے اور ایک چیز بتاتی چلوں میں, جب بھی آپ ڈیسیجن لیں, جیسے کہ ابھی آپ بہت بڑا ڈیسیجن لے رہی ہیں, آپ شادی کا لے رہی ہیں, کوئی بزنس اسٹارٹ اپ کرنے کا لے رہی ہیں, تو آپ نے پہلے کیا کرنا ہے, کنسلٹ کرنا ہے, اس کے بارے میں جاننا ہے, پھر اس کو یعنی کہ ساری چیزوں کو انالائز کرنا ہے کہ یہ بزنس کرنے پر ہمارا, یہ کام کرنے پر, یہ کورس کرنے پر کیا ہوگا کیا نہیں. ٹھیک ہے, پھر آپ نے پورا اللہ پر ٹرسٹ کرنا ہے, دیکھنا کہ حرام ہے کیا نہیں. سارا کچھ ہو جانے کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے, نماز استخارہ پڑھنا ہے. استخارہ ٹھیک ہے, بہت سے لوگ استخارہ دوسروں سے کرواتے ہیں, لیکن آپ نے خود کرنا ہے. استخارہ کی دعا ہوتی ہے, آپ نے استخارہ کی نیت سے نماز پڑھنی ہے, جو نیت آپ کریں. دیکھیں کچھ بار ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس 2 آپشنس ہوتے ہیں, ہم کون سا لیں ہمیں سمجھ نہیں آتا, تبھی بھی آپ نے استخارہ کرنا ہے. آپ کا صرف ایک ہی فیصلہ ہے, تو یہ کام آپ کے لیے صحیح ہوگا, بہتر ہوگا یا نہیں ہوگا, اس کے لیے استخارہ کرنا ہے. کیونکہ استخارہ ایک بہت پیاری دعا ہے, اور استخارہ کر جب ہم کام کرتے ہیں نا اس میں برکت ہوگی. اور اگر وہ کام آگے ان فیوچر میں ہمارے لیے صحیح نہ ہوگا تو بھی ہمیں اس کے بارے میں جلدی پتہ چل جائے گا. بہت ہیلپ فل ہوتا ہے ہمارے لیے. اور رشتہ جب بھی کرتے وقت لازمی استخارہ کرے. ٹھیک ہے, تو میں آگے بتاتی ہوں اس کے ساری چیزیں. تو استخارہ ہم نے نماز شام کے بعد پڑھنی ہے, اور استخارہ کی دعا آپ گوگل سے سرچ کر سکتی ہے, دعا استخارہ, تو آپ کو آ جائے گی. 2 رکعت نماز پڑھنی ہے آپ نے, پھر استخارہ کی نیت سے پھر اس کی دعا کرنی ہے, اور اللہ سے دعا کرنا ہے کہ یا اللہ کہ میں یہ 2 ڈیسیجنس میرے سامنے ہیں, میں سمجھ نہیں پا رہی ہوں کہ میرے لیے کون سا ڈیسیجن صحیح ہے. یا اللہ میرے لیے راستہ بتا اور مجھے ہدایت دے, یا پھر مجھے راستہ بتا کہ میں ان دونوں میں سے کون سا ڈیسیجن لوں. اور اگر آپ شادی کے لیے گئے تو مجھے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میرے حق میں یہ بہترین فیصلہ ہے تو میرے حق میں صحیح فیصلہ کریں. جب اللہ سے آپ فیصلے کریں گے, اللہ سے دعائیں مانگ کر اپنے ڈیسیجن لیں گے نا, وہ کبھی رانگ نہیں ہے, نیور اٹ ول بی رانگ. اگر ہو بھی گئے تو دیکھیں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے استخارہ کیا تھا پھر بھی وہ غلط ہو گیا, تو دیکھیں وہ نصیب کی بات ہے. 99% آپ استخارہ کر کام کریں گی تو وہ صحیح ہوگا. کچھ لوگوں کے استخارے اس لیے بھی غلط ہوتے ہیں کہ ان کے دل میں پہلے سے ہوتا کہ ہم نے یہی کام کرنا ہے, ہم نے اسی جگہ شادی کرنی ہے, ہمیں اسی انسان سے شادی کرنی ہے, ہمیں بزنس اسٹارٹ کرنا ہے تو کرنا ہے. ان کے دماغ میں دل میں یہی باتیں چلتی ہے. پھر کیا کرتے ہیں بتائیں, وہ استخارہ پڑھتے ہیں, اور استخارے کا دیکھیں جواب اللہ کی طرف سے ایسے ملتا ہے کہ خواب میں آپ کو کوئی اچھی چیز وائٹ یا گرین کلر کا رنگ دکھائی دیتا ہے, یا پھر آپ کے دل میں وہ بات خود بخود آ جاتی کہ یہ کام رائٹ ہے, یا پھر کسی انسان کے ذریعے. پھر آپ کو پتا اس طرح سے نا, آپ نے جب بھی اللہ سے دعا مانگے نا, بی الرٹ رہنا چاہیے کہ ہمیں کسی بھی طرف سے اللہ کی طرف سے اشارہ مل سکتا ہے, آپ کی مدد ہو سکتی ہے. موسٹ آف دی پیپل کیا کرتے ہیں بتائیں, دعائیں کرتے ہیں, استخارہ کرتے ہیں, پھر وہ ساری چیزوں پہ فوکس نہیں کرتے. ہمیشہ لائف میں فوکس رہنا چاہیے. ہمیں ساری چیزوں پہ فوکس کریں گے تو آپ کو آنسر مل جائے گا. ایسا نہیں کہ ہر چیز کا جواب اللہ آپ کو خواب میں دے دے. آپ کے دل کے حالات بدل سکتی ہے, دل کی کیفیت بدل سکتی ہے, یا پھر کوئی آپ کو ایسے رینڈملی آپ کو جواب دے سکتا ہے. میرے 2-3 اسٹوڈنٹس ہیں, وہ کہتی ہیں کہ ہم آپ کو یاد کرے تھے, آپ ہمارے لیے آپ کا میسیج ہی آ گیا, پھر آپ نے ہماری پرابلم سالو کر دی. اس طرح سے نا اللہ کہیں نہ کہیں تھے آپ کے لیے نا ذریعہ بناتے ہیں, بس ہم نے اس پر فوکس کرنا ہے. دیکھیں استخارہ کا جواب اس طرح سے ملتا ہے. اور ایسا ہوتا ہے کہ جس کو کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ہمیں یہی کام کرنا ہے, پھر استخارہ بھی کرتے ہیں, پھر دماغ میں ان کا ریپیٹیڈلی وہی گھومتے رہتا ہے, تو دماغ میں بات اور خواب بھی وہی آئیں گے جو ہم دن بھر سوچتے رہتے ہیں. تو پھر وہی سمجھتے کہ یہی صحیح ہے, ہمیں خواب میں آ گیا, ہم نے استخارہ کیا, پھر آگے جا کر ان کو لاس وغیرہ ہوتا ہے, تو پھر آ کر یہ شکایتیں کرنے لگتی ہیں, ہم نے استخارہ کیا تھا, اللہ نے ہمارے ساتھ ایسا کر دیا, ویسے کر دیا. غلطی ہماری ہوتی ہے, ہم خود اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم آپ کو صحیح طریقے سے نہیں کر سکتی, تو کسی ایسے انسان سے استخارہ کروائے جس پر آپ کو بھروسہ ہو. دیکھیے استخارہ ایک بار میں کمپلیٹلی آنسر نہیں ملتا آپ کو,
اس کو 3 دفعہ ضرور کریں. 3 سے 7 دفعہ کرنے یا پھر 5 دفعہ کرنے کا اسکالرس کہتے ہیں. 3 دفعہ لازمی کریں, اسی کے بعد اس کو ڈیسیجن لیں. ٹھیک ہے, 3 دن لگاتار کرتے رہے, پھر اس کے بعد ڈیسیجن لیں. جو بھی آپ کو 3 دن کے بعد جو بھی بیٹر صحیح فیصلہ لگے نا اس کو کریں. دیکھیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہمارے لائف ڈیسیجن ہوتے ہیں. شادی ہمارے لائف ٹائم کا ڈیسیجن ہوتا ہے, ہمارا کریئر ہمارے لائف ٹائم کا ڈیسیجن ہوتا ہے. تو سوچ سمجھ کر فیصلے لیں اور پوری ایمانداری کے ساتھ, پورے اللہ پر بھروسے کے ساتھ آپ اس کام کو کریں گی, انجام دیں گی, تو انشاءاللہ یو نیور ول ڈسپوائنٹڈ. کبھی آپ ڈسپوائنٹ نہیں ہوگی. آپ کے فیصلے جب اللہ کو ہم اللہ پہ بھروسہ کر کے اللہ سے پوچھ کے جو فیصلے کرتے ہیں نا وہ کبھی خراب نہیں ہوتے, کبھی آپ ڈسپوائنٹ نہیں ہوتی. تو الحمدللہ ابھی بھی جو فیصلہ لینا ہوتا بس اللہ سے ہم دعائیں کرتے رہیں, اللہ سے پوچھ کر ہم فیصلے کریں گے نا تو ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی. تو یہ تھا ڈیسیجن میکنگ کا. میں پھر سے بتاتی چلوں, جب بھی آپ کو جو فیصلہ لینا ہے پہلے خود سوچیں آپ کو جو کرنا ہے نہیں کرنا, پھر کنسلٹ کریں, پھر اللہ پر پورا بھروسہ کریں اور اس کے بارے میں انالائز کر کے یہ صحیح ہوگا کہ نہیں, اسی کے بعد کچھ فیصلہ کریں اور استخارہ ضرور کریں. ٹھیک ہے, اگر آپ نہیں کر پا رہی, آپ کو سمجھ نہیں آ رہا, آپ کے دماغ میں یہی چل رہا ہے, تو آپ کسی بڑے سے کرنے کے لیے کہیں, یا پھر کوئی آپ کو جس پہ آپ کو بھروسہ ہو کہ وہ صحیح آپ کو کر کے بتا سکتا ہے, تو ایسے کریں. دیکھیے استخارہ کی ایک چھوٹی سی دعا بھی ہوتی ہے, اللہ مغفر لی وقت لی, چھوٹی سی دعا ہوتی ہے. آپ چھوٹے سے ڈیسیجن اپنی لائف میں جو بھی لے رہے ہیں تبھی بھی اس کو پڑھ کر ایزیلی کر لے. تو بہت ساری آپ کو نا دعائیں سرچ کرنے کے لیے بھی نا بہت اتنا ایزی ہے, ٹیکنالوجی اتنی آگے بڑھ چکی ہے کہ اب تھوڑی سی چیز سرچ کرتی جائے گی تو ہر ایک چیز کا آپ کو آنسر ملتا جائے گا. تو پوری کوشش کریں اس طرح سے آپ اپنی لائف کے ڈیسیجن لیں گی تو انشاءاللہ آپ کے لائف کی کوئی بھی ڈیسیجن رانگ نہیں ہوگی. اگر کبھی خدا نہ خواستہ اگر ہو بھی گیا ہے تو فوری آپ نے اپنے ڈیسیجن کو واپس لینا ہے, یعنی کہ اس چیز سے باہر نکلنا ہے, پھر دوسری چیز پہ فوکس کرنا ہے. اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ زیادہ نقصان ہونے سے بچیں. ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے تاکہ جتنا ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے اللہ ہمیں اور بھی زیادہ نوازے گا. تو کبھی شکایتیں نہیں کرنی, نہ اپنوں سے نہ رشتہ داروں سے, کسی کو بھی بلیم نہیں کرنا. دیکھیے جب ہم سے کوئی غلط ہو جاتا ہے فیصلہ تو پھر ہم نے اس کو ریٹیفائی کرنا ہے, اس مسٹیک کو دوبارہ نہیں دہرانا. تو لوگ یہاں پر بہت زیادہ مسٹیک کرتے ہیں. دیکھیے ہو سکتا ہے جب آپ نیو اسٹارٹ اپ کریں تو ہمیں اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوتا, غلطیاں ہو جاتی ہیں, غلطیوں سے ہی تو انسان سیکھتا ہے. مسٹیک میک اس اسٹرانگ, ہمیں بہت اسٹرانگ بناتی ہے. ایسا نہیں کہ ہم نے کچھ چیزیں اسٹارٹ کی ہم اس میں سکسیزفل ہو جائیں, ایسا بالکل نہیں ہوتا. آہستہ آہستہ کر کے ہم چیزوں میں سکسیزفل ہوتے ہیں, ہر چیز ہمارے لیے آسان ہوتی ہے. تو اس ویک کا ٹاسک آپ کا ہے, جو بھی چھوٹے موٹے آپ گھر کے فیصلے لیں, کوئی بھی فیصلہ اس پر فوکس کرنا ہے اور اپنے ڈیسیجن کو لینا ہے. اور ایک بات یہ بھی میں آپ کو کہنا بھول گئی, اپنے بچوں کو بھی ڈیسیجن میکنگ سکھائیں. وہ کیسے, ان کو ڈیسائیڈ کرنے دیں کہ ان کو کون سا ڈریس کب پہننا ہے, کیا چیزیں کھانی ہیں, ان کے سامنے 4-5 آپشنس رکھیں اور ان کو سلیکٹ کرنے کے لیے کہیں, تو ان کا ڈیسیجن میکنگ پاور انکریز ہوگا. بہت سے لوگ پتہ ہے کیا کرتے ہیں, خود کو ان کا اپنا ڈیسیجن لینے نہیں آتا, وہ دوسروں پہ ڈپینڈ ہوتے ہیں, دوسروں کے پاس چلے جاتے ہیں کہ مجھے بتائیں میرے لیے کیا رائٹ ہے کیا نہیں. وہ کیا جانیں کہ آپ کے لیے کیا رائٹ ہے کیا نہیں, آپ کو پتہ ہوتا ہے آپ کے لیے کیا رائٹ ہے. تو آپ دوسروں کے وہ ڈیسیجن پہ آپ اپنی لائف نہیں گزار سکتے. آپ کو اتنا قابل بننا ہے کہ خود کے ڈیسیجن آپ خود لیں, اپنے بچوں کو قابل بنائیں, ڈیسیجن لینا سکھائیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کے سامنے 4 سے 5 آپشن دیے جائیں, اس میں سے ایک سلیکٹ کرنے کو, ڈیسائیڈ کرنے کو وہ نہیں کر پاتے, وہ پینک کر جاتے, وہ ڈپریس ہو جاتے. اتنے سارے آپشن مجھ سے نہیں ہو پائے گا, میرے سامنے کوئی ایک آپشن دے دے میں اسے سلیکٹ کر لوں, جو بھی آپ دیکھیں چلے گا. نہیں, اپنے لیے بولنا سیکھیں. اور بہت سے لوگ پتہ ہے اپنی یعنی کہ میں نے ایسے بھی دیکھا ہے 4-5 ڈشز ان کے سامنے رکھ دیں اور ان کو سامنے مینو پیش کر دیا جائے کہ ہے کہ کچھ ڈیسائیڈ کہتے کہ میں نہیں ڈیسائیڈ کر پاتی. ایزلی کہتے ہیں آپ اپنی فوڈ, اپنی پسند کا فوڈ ڈیسائیڈ کریں, چوائس کریں, آرڈر کریں, اپنی لائف کو جیے یارو, گزارو نہیں. ہر کوئی لائف کو گزارنے میں لگا ہوا ہے, لائف کو جینا سیکھے. ہر چھوٹی مومنٹ کو سیلیبریٹ کرے, خوش ہوئے, خوش رہے, اپنے آس پاس والوں کو خوش رکھے, رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لے. اگر غلطی ہوتی ہے تو سیکھے اس سے. اس کا مطلب نہیں کہ ایک بار غلطی ہوگی میں دوبارہ نہیں کروں گی, ایسا نہیں. غلطیاں کے ساتھ تو انسان سیکھتا ہے. رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لے کے, ایک غلطی ہوگی پھر دوبارہ دوسرے کام کو اسٹارٹ کریں. ایک غلطی ہو گیا آپ نے اس سے لیسن لرن کیا, پھر اسی کام کو پھر دوبارہ سے ریسٹارٹ کریں. آگے جا کر آپ کو سکسیس ملیں گے. لائف کو جینا سیکھے, گزارا نہیں. ہر کوئی گزار رہا ہے لائف, امیر سے امیر, غریب سے غریب, ہر انسان لائف کو گزارنے میں لگا ہے. لائف کو جینا سیکھے. لائف جب جینا آپ کو آئے گا تبھی آپ اپنی لائف کو سیریسلی لیں گی, ہر ایک چیز کی قدر کریں گی, دنیا اور آخرت کو بیلنس کر کر چلے گی نا, تبھی آپ لائف کو جئیں گے. تو آپ کا بھی یہی ٹاسک ہے, لائف کو جینا سیکھے, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں خوش ہونا سیکھے, خوشیاں بانٹیں. ٹھیک ہے, خوشیاں بانٹیں اور ٹائم پہ ورک کرے, رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لے, ریگریٹس نہ کرے. کہ بہت سے لوگ اس طرح بھی ریگریٹ کرتے ہیں کاش میں نے اس وقت پر صحیح ڈیسیجن لے لیا ہوتا, صحیح فیصلہ کر لیا ہوتا تو آج میری لائف ایسی نہیں ہوتی.
تو ریگریٹ نہ کریں. کاش ہم نے اس کی بات نہیں سنی ہوتی تو آج ہمارا رائٹ ہم صحیح مقام پر تھا. کیوں سنتے ہیں آپ کسی اور کی بات؟ آپ کو بتائیں. دیکھیے کبھی ہم نے ایسا نہیں بنانا خود کو کہ ہم دوسروں کو بلیم کریں کہ تمہاری وجہ سے, تمہارا ڈیسیجن تھا, تمہاری وجہ سے ہم نے یہ ڈیسیجن. نہیں, کوئی نہیں ہوتا. انہوں نے آپ کو چوائس دی, لیکن آپ کے اندر تھا, یہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا تھا کہ میں یہ کام کروں یا نہ کروں. یہ آپ کے اوپر تھا, آپ نے خود ڈیسائیڈ کیا. سامنے والے نے 4 آپشن دیا, آپ نے خود کا آپشن خود سلیکٹ کیا. سامنے والے نے سجیشن دیا, آپ نے اس کو صحیح مان لیا, اسی پہ چلتی رہی. آپ کی غلطی تھی. تو کبھی کسی کو نیور بلیم اینی ون ان لائف. جب ہم دوسروں کو بلیم کرنے لگتے ہیں نا, ہر چیز کے لیے دوسروں کو بلیم کرنے لگ جاتے ہیں. تو ٹیک ریسپانسبلٹی, ایکسیپٹ کریں اپنی مسٹیک کو, ایکسیپٹ کریں اپنی لائف کو, اور اپنے ڈیسیجن کو خود لیں, اور دوسروں سے کنسلٹ کریں, ان لوگوں سے پوچھیں, دوسروں کی مشورہ ضرور لیں. اپنے پیرنٹس سے, اپنے جو بھی آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کو گائیڈ کر سکتے ہیں, سجیسٹ کر سکتے ہیں, ضرور لیں. اس کے بعد ہی اپنے فیصلے لیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لینے والوں میں سے بنائے, اور ہمارے لیے آسانی کرے, ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے, ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.